3 दिन जो उनको मारा जेल में नंगा करके, ब्रूटल टॉर्चर, नंगा करके मारना और उनको उसको डरा के रखना। हमारे पास सबूत भी हैं और वो सबूत हम सामने भी लाएंगे। ये डॉक्टर शहबाज गिल साहब को टॉर्चर करना चाहते हैं। मेरी मजबूरी ये है कि मैंने जो चीजें अदालत में कहनी है मैंने सर यहाँ पे नहीं कहनी, मुझे थोड़ी सी बारीक लाइन का पता है कि उस दिन जिस दिन ये रिमांड रिफ्यूज हुआ, मीडिया के लोग अंदर थे, उन्होंने देखा कि डॉक्टर शहबाज गिल साहब के ऊपर टॉर्चर के निशानात जो कि जज साहब की उसमें उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन में लाए। इनका जो केस है टोटल, ये डॉक्टर शहबाज गिल साहब को टॉर्चर करना चाहते हैं। मोबाइल फोन्स की बात करें, मोबाइल फोन तो हमारी एप्लीकेशन है कि ये चोरी करके ले गए, ये बात नहीं है। एक सोचा समझा मंसूबा है और ये जैसे आपको पता है पाकिस्तान की तारीख बड़ी भयानक तारीख है सियासत में। भुट्टो साहब के साथ जो हुआ कि वादा माफ गुआ बनाए गए तोड़े गए, तारीख ने बाद में ये देखा कि वो गलत फैसला था। ये शहबाज गिल साहब को उन्होंने उस दिन भी कुछ मीडिया ग्रुप्स ने तो गवर्नमेंट के माँ पे ये हेडलाइंस लगा दी कि जी उन्होंने एतराफ़ जुर्म कर लिया। वो आए और उन्होंने कहा कि मैंने ऐसी कोई बात नहीं की, अब हम सब ने सुना। ना ही वो ऐसी स्टेटमेंट अभी तक उन्होंने की है, लेकिन उनको फिजिकल टॉर्चर, मेंटल टॉर्चर देने का मकसद ये है कि वो पीटीआई की जो लीडरशिप है, जिसको मौजूदा हुकूमत सियासी मैदान में शिकस्त देने में मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुकी है, वो जो लीडरशिप है उसको वाइडर नेट, इसको हम कहते हैं कि जी कॉन्स्पिरेसी हुई तो मोबाइल चाहिए। अशूरा का दिन, 9वीं 10वीं वाले दिन ना सिग्नल, मोबाइल कहाँ से इस्तेमाल हुए। उस दिन जो जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब ने उनका ऑर्डर किया है उनको जेल भेजने का, उसमें उन्होंने कहा कि आपने 3 दिन उनको रखा है और 3 दिन जो उनको मारा जेल में नंगा करके। अगर कोई ये समझता है कि हमारे पास सबूत नहीं है तो वो अपनी गलतफहमी दुरुस्त कर ले। हमारे पास सबूत भी हैं और वो सबूत हम सामने भी लाएंगे। जिस तरह से ब्रुटैलिटी की गई उनके साथ, जिस तरह से एक प्रोफेसर को, देखिए जो भी एक्यूजेशन है, नो मैटर वो जितनी भी सीरियस है, मैं उस पर भी अभी आपको बताता हूं कि वो जो पूरी एफआईआर है, वो पूरा ट्रांसक्रिप्ट मैंने पढ़ा है, उसमें से कुछ लाइनें उठा के एफआईआर दर्ज की गई। आप पूरा ट्रांसक्रिप्ट पढ़ें तो शायद बयान की नौयत ही बदल जाती। उन्होंने भी उस दिन ये कहा कि पाक फौज मोहतरम इदारा है, उससे मोहब्बत करते हैं और अमेरिका में जो बंदा पढ़ा रहा हो उसमें भी उन्होंने कहा कि मजबूत फौज मजबूत। और ये पीटीआई की एक स्टेटेड पॉलिसी है, इमरान खान साहब कह चुके हैं। लेकिन ये जो वफाकी हुकूमत है ये इस कदर बौखला चुकी है कि इसका अब एक ही रह गया है काम कि किसी तरीके से टेक्निकली नॉकआउट करके, कभी पीटीआई की प्रोहिबिटेड फंडिंग को फॉरेन फंडिंग कहते हैं, और कभी अपने जो इलेक्शन कमीशन का जो ऑर्डर आया है, कोई आप देखें इंडिपेंडेंट ऑर्डर है, बिल्कुल ऑर्डर नहीं है, और फिर इस किस्म के काम करके रेफरेंसेस फाइल किए जा रहे हैं जो कि लीगली किसी उसकी कोई वैल्यू नहीं, पेटेंटली इलीगल है। इसी तरह आपने देखा कि 12 महीने की बच्ची जो है रात को 1:30, 2, पौने बजे उनके पौने 2 बजे घर में जाके, ना वारंट ना कुछ, उनके घर में रुक के, और उसका मैं देख रहा था सोशल मीडिया पे, वो खातून ने कहा, इन्होंने कहा कि तुम अपनी बच्ची से कभी मिल नहीं सकोगे। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ इस्लामाबाद की मीडिया का, जिन्होंने ये रिपोर्टर्स ने ये मामला उठाया और एक 12 महीने की 10-12 महीने की जो दूध पीती बच्ची अपनी माँ से मिल सकी। इस कदर जुल्म 9वीं और मुहर्रम के महीने में किया गया। ये सारा जो ड्रामा है, फिजिकल कस्टडी उनकी लेने का मकसद ही सिर्फ एक है कि उनको तोड़ा जाए और उनके खिलाफ और उनको पार्टी के खिलाफ इस्तेमाल किया। इंशाल्लाह हम पहले भी कामयाब हुए, हम कल भी कामयाब होंगे और हम हर सतह पे जाएंगे। डॉक्टर शहबाज गिल के जो लीगल राइट्स हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं, उनको प्रोटेक्ट कराने के लिए हमने आज, मुझे उनकी फैमिली की तरफ से ये इत्तला है कि उन्होंने ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान को भी ये लिखा है, अपना कंसर्न उनके साथ शेयर किया है। ये ह्यूमन राइट्स के जो मामलात हैं, ब्रूटल टॉर्चर, नंगा करके मारना और उनको उसको डरा के रखना मेंटली। देखिए वो कोई हार्डन क्रिमिनल है, ही इज़ अ प्रोफेसर,
آپ ان سے کیا کہلوانا چاہ رہے ہیں؟ جو میں نے آپ کو عرض کیا اس کے علاوہ کچھ اور نہیں کروانا تھا. بہرحال ہم کو آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے جو حقوق ان کو حاصل ہے, جو فنڈامنٹل رائٹس کانسٹیٹیوشن میں ہیں, جو ہیومن رائٹس ہیں, ہم ان کی پروٹیکشن کے لیے پوری کوشش کریں گے. جی سر. فیصل چودھری صاحب, پنجاب میں بغیر بلائی اور پی ٹی آئی کی حکومت ہے. آپ کے وزیر جیل خانہ جات جو ہے اڈیالہ جیل ان کے اندر آتی ہے, تو جیل کے اندر جو تشدد ہوا ہے, تو کیا آپ کے وزیر جیل خانہ جات جو ہے اس بارے میں پریس کانفرنس کریں گے اور یہ بتائیں گے کہ ان کے ماتحت جیل کے اندر یہ واقعہ کیوں ہوا ہے, یا پھر وہ استعفیٰ دیں گے؟ متی اللہ جان صاحب, حسب معمول اچھا سوال پوچھ کے آپ نے غیر ضروری کامنٹ کیا ہے. یہ جو تشدد ہے یہ اسلام آباد پولیس کی حراست میں ہوا ہے, ٹھیک ہے. اگر اس دن جو ٹارچر کے نشانات تھے وہ انہوں نے اسلام آباد جو ادھر جب ان کی کسٹڈی میں تھے اس میں تھے, اور آپ کو بلکہ آپ کے سوال سے اچھا ہوتا ہے ذرا بائفرکیشن ہو جاتی ہے. اڈیالہ جیل میں جو ہے مینٹلی تو ظاہر ہے وہ ایک آدمی جو آزاد آدمی ہے, پروفیسر آدمی ہے, اگر جیل میں تو اس کو رکھنا جو ہے کوئی بھی آدمی جو ہو وہ مینٹلی ٹارچر ہوتا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ جب آپ بھی اس دن ادھر تھے اپنا, یہاں پہ باقی بھی ہمارے سارے دوست تھے, جو ٹارچر کے نشانات انہوں نے اپنی میڈیا سے کورابریٹ کر لیں کہ انہوں نے کہا جی ان کو مارا گیا. آپ انویسٹیگیشن کا مطلب فزیکل ریمانڈ کا یہ نہیں ہوتا کہ بندے کو مارے. یہاں پہ مصیبت یہ ہے کہ ہماری پولیس اس نے ایک وتیرہ بنایا اور آج تک عدالتوں نے کسی کو سزا نہیں دی اس معاملے پہ. فزیکل ٹارچر کرنا انڈر کسٹڈی جو ایکیوز ہوتے ہیں یہ ہیومن رائٹس کی بھی وائلیشن ہے, یہ آئینی معاملات کی بھی وائلیشن ہے. لہٰذا آپ کی میں سوال کے جواب میں آپ کو امید ہے میں نے درست کر دیا ہوگا سر. اڈیالہ جیل جو ہے کسی اور نے بھی باری لان دو. آپ کا جو وزیر جیل خانہ جات ہے, جی سر, کیا وہ اڈیالہ جیل کے کسی بھی قیدی کا کسی وقت بھی طبی معائنہ نہیں کرا سکتا؟ جیلر آپ کو ذرا لا کا شاید پتہ نہیں ہے. پریزن رول ہوتے ہیں, پریزن رول میں یہ جیل سپرنٹینڈنٹ کا کام ہے اور وہ معائنہ ہوا ہے. ہو گیا جی, معائنہ جب وہ لیتے ہیں ایکیوزڈ تو پریزن رول کے اندر معائنہ ہوتا ہے. اس معائنے میں کیا آیا ہے, وقت آنے پہ یہ بھی عقدہ کھل جائے گا اور وہ عدالت کے سامنے پیش کیا جائے گا. میری مجبوری ہے, پنجاب حکومت نے کہہ دیا کہ تشدد ہوا ہے. میری مجبوری یہ ہے کہ میں نے جو چیزیں عدالت میں کہنی ہے میں نے سر یہاں پہ نہیں کہنی. مجھے تھوڑی سی باریک لائن کا پتہ ہے. کچھ تو کہہ دیا ہے. جی سر, نہیں, آپ کی معلومات غلط ہیں اور آپ کے الفاظ بھی انتہائی غلط ہیں. آپ کے جو الفاظ ہیں وہ درست ہونے چاہیے. دیکھیں آپ رپورٹر ہیں, پارٹی نہیں بنتے. آپ میرے سے سوال کریں کہ آپ کی دونوں بیانات میں تضادات ہیں تو میں آپ سے یہ عرض کروں آپ میرا بیان سنیں. میں وکیل ہوں, جو وہاں پہ گئے ہیں وہ سیاسی لوگ ہیں, میں سیاسی بات پہ گفتگو نہیں کرتا. ادھر یہ ضرور ہوا ہے کہ کل بھی کچھ لوگوں کو ملنے نہیں دیا گیا. کیوں نہیں ملنے دیا گیا؟ اگر ان کے اوپر کچھ بھی نہیں ہوا اور وہ ان کو ملنے دینا چاہیے تھا, آپ بھی جائیں, آپ بھی ملیں. آپ وہ قاضی ہیں, رولز کے مطابق ملنے دیا جائے, کیا حرج ہے؟ لیکن نہیں یار, کیا عمران خان صاحب کی حکومت رہی اور اس حکومت میں صحافیوں سمیت سیاسی رہنماؤں سمیت سب کی پولیٹیکل وکٹمائزیشن بھی ہوئی, ان کے ساتھ بھی اسی طرح کا رویہ. میں پاکستان بننے سے لے کے آج تک جن حکومتوں نے صحافیوں, ہیومن رائٹس کارکنوں, پولیٹیکل ورکروں یا وکیلوں سمیت 26 مئی تک جو پی ٹی آئی کے ورکرز کے ساتھ ہوا, میں سب کی شدید مذمت کرتا ہوں. اور میں یہ اس بات پہ کنوکشن ہے میری, میں اس بات کو مانتا ہوں کہ انسانی جو حقوق ہیں اور انسانیت کی سربلندی ہونی چاہیے. میں اس کسی بھی ایسی معاملات کی سپورٹ بالکل نہیں کرتا. جی بھائی, یہ تو بتا دیں کہ کون ہے وہ جس نے کل جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں آپ کی قیادت کو ملنے نہیں دیا. جب پتہ لگے گا تو میں گرائیاں تیرے ساتھ شیئر کروں گا, ٹھیک ہے.